वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से IMF की MD क्रिस्टालिना जॉर्जीवा की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने हालिया सैलाब के पाकिस्तानी मईशत पर असरात को IMF के जायजे में शामिल करने का मुतालबा कर दिया। कहा, पाकिस्तान IMF प्रोग्राम के अहदाफ और वादों की तकमील की तरफ मुसलसल पेशरफ्त कर रहा है। मईशत अब बहाली की तरफ बढ़ रही है। MD IMF क्रिस्टालिना जॉर्जीवा का सैलाब से होने वाले नुकसानात पर इजहार अफसोस। वज़ीर-ए-आज़म के मजबूत मुआशी पॉलिसियों को जारी रखने के अज़्म को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म से वर्ल्ड बैंक के सदर अजय बंगा की मुलाकात। तरक्याती शराकत दारी पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म ने हुकूमत के इस्लाहाती एजेंडे से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं का कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के तहत ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर के दरमियान बाज़ाब्ता मुलाकात कल होगी। सदर ट्रंप कल व्हाइट हाउस में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मेज़बानी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म आज न्यूयॉर्क से वाशिंगटन रवाना होंगे। मुलाकात में अहम आलमी और इलाकाई उमूर पर तफसीली गुफ्तगू मुतवक्के। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में भी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से खुशगवार माहौल में गैर रस्मी गुफ्तगू। मुलाकात में इसहाक जार भी मौजूद थे। दोनों रहनुमाओं में गर्मजोश मुसाफा। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि सदर ट्रंप अमन के दाई और दुनिया में अमन कायम करना चाहते हैं। पाक भारत जंगबंदी में सदर ट्रंप और उनकी टीम का किरदार अहम है। सदर ट्रंप ने मुस्लिम ममालिक के सरबराहान से मुलाकात को इंतहाई कामयाब करार दे दिया। कहा, हमारा गजा पर बहुत अच्छा इजलास हुआ। गजा में जंग बंदी और यरगमालियों की रिहाई पर बातचीत हुई। यही ग्रुप है जो ये काम कर सकता है। इसराइल भी जल्द मुज़ाकरात का हिस्सा होगा। मेरा ख्याल है कि हम गजा पर कोई हल निकाल लेंगे। न्यूयॉर्क में सदर ट्रंप की मुस्लिम रहनुमाओं से मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब, इंडोनेशिया, तुर्किया, मिस्र, मुत्तहदा अरब अमारात और उर्दन के सरबराहान की शिरकत। सदर ट्रंप ने इस्लामी मुल्कों के सरबराहान से मुलाकात को अपने लिए एजाज़ करार दिया। भी ये बात कहना चाहती हूँ, इस बात को अपने ईमान का हिस्सा बना लो। कभी रिश्वत का एक पैसा अपने ऊपर आप हराम करोगे। जो रिश्वत की कमाई है उसमें बरकत नहीं है, वो भले लाखों करोड़ों रुपए क्यों ना हो, जिस तरह आती है, जितनी तेजी से आती है उतनी तेजी से चली जाती है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कब्जा माफिया और नाजायज मुनाफाखोरों को निशाने पर ले लिया। पैरा फोर्स पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब में वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, बेवाओं, यतीमों और बेसहारों की ज़मीन पर कब्जा किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। 90 दिन के अंदर कब्जा शुदा ज़मीन को असल मालिक के हवाले करने के लिए कानून साजी करेंगे। पैरा फोर्स के एहलकारों से रिश्वत न लेने का हल्फ लेते हुए वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, बाजारों से तजावुज़ात के खात्मे पर ख़वातीन बहुत खुश हैं। सैलाब के दौरान पैरा ने नुमाया किरदार अदा किया। अब आपने नाजायज़ मुनाफाखोरी को भी रोकना है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने पासिंग आउट परेड का मुआयना भी किया। पंजाब में तबाहकुन सैलाब से 40 लाख से ज़ायद लोग मुतासिर हो चुके। मुतासिरीन की बहाली के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम इस्तेमाल ना करना संगीन गफलत के मुतरादिफ होगा। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो ज़रदारी का एक्स पर पैगाम। लिखा, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम रियासत के पास एक ऐसा इदारा है जिसके पास मुतासिर अफराद का डेटा और उन तक रसाई की सलाहियत है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सैलाब से मुतासिर अफराद को इमदाद की फराहमी का सबसे तेज़ और मौसर जरिया है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का केटी बंदर प्रोजेक्ट शुरू करने का आज़म। अमरीकी नाज़िम उमूर नटाली बैकर से मुलाकात में सैलाबी सूरत हाल, फूड सिक्योरिटी, तवानाई और सिक्योरिटी ताउन और सरमायाकारी पर तफसीली गुफ्तगू। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि केटी बंदर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मनसूबा है, इसे बहाल करना चाहते हैं। कराची पोर्ट पर ज़्यादा लोड की वजह से नए पोर्ट की ज़रूरत है। मुलाकात में शाहराय भुट्टो को कराची पोर्ट से मिलाने पर भी गुफ्तगू। अमरीकी नाज़िम उल उमूर ने कहा कि अमरीकी कंपनियाँ सिंध के मुख्तलिफ मनसूबों में सरमायाकारी चाहती हैं। अमरीकी कंपनीज़ के आला अफसर जल्द सिंध का दौरा करेंगे। सिंध हुकूमत ने मोटर व्हीकल रूल्स में तरामीम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। फिटनेस सर्टिफिकेट, गाड़ियों की मुकर्ररा उम्र की हद और जदीद हिफाजती निज़ाम का लाजमी नफाज शामिल। तरामीम के तहत भारी कमर्शियल गाड़ियों के मालिकान के लिए नई शराइत पर अमल करना लाजिम करार दे दिया गया।
سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ بھاری کمرشل گاڑیاں اب محکمہ ٹرانسپورٹ کے قائم کردہ مراکز سے فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کریں گی۔ قانون 1 سال کے اندر نافذ العمل ہوگا۔ خلاف ورزی پر پہلے معمولی جرمانہ، دوسری بار 2 لاکھ اور تیسری بار 3 لاکھ روپے تک جرمانہ کیا جائے گا۔ ریڈ لائن منصوبے میں مزید تاخیر کا عندیہ دیتے ہوئے صوبائی وزیر نے کہا کہ نگران دور میں منصوبے پر ایک اینٹ بھی نہیں لگی۔ متحدہ رہنما فاروق ستار کی پیپلز پارٹی پر لفظی گولہ باری، میئر کراچی کو بانجھ قرار دے دیا۔ متحدہ رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس میں فاروق ستار نے کہا تعمیراتی منصوبوں کو سیاست کی نظر کیا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت سے عوام کو ریلیف کی کوئی توقع نہیں۔ گرین لائن منصوبے کو NOC کا بہانہ بنا کر رد کیا گیا۔ میئر کراچی نے بڑے بڑے دعوے کیے مگر ایک بھی دعویٰ پورا نہیں کیا۔ 2008 سے شروع ہونے والا K4 منصوبہ اب تک مکمل نہ ہو سکا۔ کینال اور فلٹریشن پلانٹ کا کوئی بھی کام 14 سال سے نامکمل ہوا۔ ان سے تو نالے بھی صاف نہیں ہوتے۔ MQM کی سیاسی حقیقت سب کے سامنے ہے۔ جھوٹے مینڈیٹ پر سیاست زیادہ دیر نہیں چل سکتی۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا فاروق ستار کو کرارا جواب۔ کہا گزشتہ 10 سال سے وفاقی حکومت کا حصہ رہنے کے باوجود کراچی کے لیے کوئی عملی خدمت سامنے نہیں آ سکی۔ ان کی سیاست ہمیشہ نعروں اور بیانات تک محدود رہی۔ اگر کراچی کا درد ہے تو K4 منصوبے کے لیے وفاق سے فنڈز لے کر آئیں۔ سعدیہ جاوید نے مزید کہا کہ فاروق ستار سمیت بعض رہنما اپنی سیاست کی بجائے دوسروں کی محنت کو اپنا دکھانے پر اکتفا کر رہے ہیں۔ سندھ حکومت اپنے منصوبے مکمل کرے گی، چاہے کوئی شور مچائے یا تنقید کرے۔ پیپلز پارٹی کے آغا رفیع اللہ نے سرکاری افسران کی دوہری شہریت کا معاملہ پھر اٹھا دیا۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی نے بیوروکریٹس کی دوہری شہریت پر پالیسی کے لیے 90 روز کا وقت دے دیا۔ آغا رفیع کا کہنا تھا 19 سال بعد بھی سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ وزیر دفاع نے پرتگال میں اعلیٰ بیوروکریسی کی جائیدادوں کا انکشاف بھی کیا۔ وزیر اعظم نے ہدایت دی ہے تو سیکرٹریوں نے اس پر عمل کرنا ہے۔ سیلاب کے بعد آزمائش کا طوفان، ملتان کی خیمہ بستی میں مکین خاندانوں کے انگنت مسائل۔ ایمان بی بی کا خاندان بھی مشکلات سے دوچار۔ سیلاب نہ صرف گھر بہا لے گیا بلکہ سکون بھی چھین لیا۔ خاتون کھلے آسمان تلے چولہا جلانے اور بچوں کے لیے کھانا پکانے پر مجبور۔ شکوہ کیا کہ ابھی تک کوئی امداد کے لیے نہیں آیا۔ بچے بیمار پڑ رہے ہیں اور بھوک سے بھی بے حال ہیں۔ سندھ میں ضمنی بلدیاتی انتخابات کے لیے پولنگ کا آخری گھنٹہ، ووٹرز شام 4 بجے تک ووٹ ڈال سکیں گے۔ کراچی شرقی، کراچی غربی، کیماڑی، حیدرآباد، دادو، سکھر، گھوٹکی، خیرپور سمیت 14 اضلاع کی 28 نشستوں کے لیے 2,43,000 سے ووٹرز پولنگ میں حصہ لیں گے۔ تمام اضلاع میں سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات، 1500 سے زائد پولیس اہلکار تعینات۔ کراچی والے ہو جائیں ہوشیار، اب ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر چالان گھر پہنچے گا۔ شہر قائد میں فیس لیس چالان سسٹم 1 اکتوبر سے فعال ہوگا۔ کراچی ٹریفک پولیس اور لوک سہایتا نے آگاہی مہم کا آغاز کر دیا۔ اہم مقامات اور شاہراہوں پر شہریوں میں پمفلٹ تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری۔